अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अराई किताबों के बारे में ये हमारी छठी किस्त है। इससे पहले मैं मुख्तलिफ किताबों का तारुफ करा चुका हूँ। इस वीडियो से पहले आल आईना हकीकत नुमा के बारे में बताया गया, जो अकबर शाह खान नजीबाबादी ने लिखी थी। मेरी सब दोस्तों से गुजारिश है तो वीडियो एंड तक पूरी देखा करें। सिर्फ स्टार्ट से देखने का उसका कोई फ़ायदा नहीं है, आपको भी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती और मेरी मेहनत भी ज़ाया जाती है। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें, हौसला अफजाई करें, प्लेटफार्म को मजबूत करें। आज जिस किताब का मैं तारुफ बता रहा हूँ, ये जनाब किताब का नाम है अराई। ये चौधरी गुलाम रज़ा साहब, रिटायर्ड हेड मास्टर, जो कि अब मरहूम हो चुके हैं, इस दुनिया में नहीं हैं, उन्होंने लिखी हुई है। पहला एडिशन ख़त्म हो गया था, ये दूसरा एडिशन जनाब उन्होंने लिखा है। ये बहुत ही ऑथेंटिक किताब है। जिस किताब का मैंने रेफरेंस दिया था अभी मैं बताता हूँ उसके बारे में। इसका टाइटल देखें, आपने देख लिया अराई, तो जनाब मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि वो करीब करके ज़रा दिखाएं। ये जनरल मोहम्मद ज़िया के ज़माने में इन्होंने किताब लिखी, तो वो किताब जनरल ज़िया को पहुंची, उन्होंने इनको लेटर लिखा थैंक्स का और हौसला अफजाई का। वो लेटर भी इस किताब में लगा हुआ है। तो ये है जनाब, वो सबसे बड़ी बात है कि वो कहते हैं कि अराइयों का सर फख्र से बुलंद है, क्योंकि वो साबिकुन अव्वलून की औलाद हैं। साबिकुन अव्वलून से मुराद है कि वो लोग जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बगैर देखे इस्लाम कबूल किया। गुलामान नबी अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत यसार अल राई और हज़रत असवद अल राई की औलाद है। शहीद ओहद हज़रत यसार अल राई की औलाद है। मुहाजिरीन हबशा की औलाद है। फातिहा किला नज़ाता खैबर हज़रत असलम असवद अल राई की औलाद है। फातिहा सिंध अमादुद्दीन मोहम्मद बिन कासम के हमारियों की औलाद है। पर साबिकुन अव्वलून मिन मुहाजिरीन अंसार, और जो लोग कदीम हैं, पहले वतन छोड़ने वाले और मदद करने वाले, इस आयत का ये तर्जुमा है। आगे इस सफ़े पे आ जाइए जी। ये देखें, दिखाएं ज़रा कैमरामैन, कि अकबर शाह नजीबाबादी का उन्होंने जनाब एक पैराग्राफ इसमें कोड किया है कि इन्हीं कबाइल में एक कबीला वो था जो शाम के इलाका रिया से आया था और अरियाई कहलाता था। पंजाबी लहजे और पंजाबी तलफ़्फ़ुज़ ने इसको अराई बना लिया। ये अकबर शाह खान नजीबाबादी के बारे में है। ये आगे से इंतसाब मैं अपनी इस तहकीक को अपने मुकर्रम मुअज़्ज़म वालिद गिरामी चौधरी गुलाम रसूल मरहूमा मगफूर ज़ात वाल सफ़ात से मंसूब करता हूँ। अच्छा, आगे आगे जनाब अर्ज़ मुअल्लिफ़ है। बहरहाल ये किताब अब नायाब है। ये फ़हरिस्त दिखाएँ जी। इस फहरिस्त में उन्होंने लिखा है वदत नस्ल इंसानी नस्ब की अहमियत अराई कौम के मुतल्लक मुख्तलिफ नज़रियात। सफ़ा नंबर 8 पे अराई हिंदी निज़ात हैं, गलत नज़रिया है। अराई अरबुल नसर है, सही नज़रिया है। नज़रियात आले जुरैन आले सलीम अल राई अरियाई अरई। इसी तरह सिलसिला चलते हैं जनाब आगे वहदत नस्ल इंसानी। तो जनाब ये सफ़ा नंबर 7 पे आता है कि अराई कौम अराई के मतलब मुख्तलिफ नज़रियात। पहली एक दो वीडियो में मैंने बताया कि आजकल सोशल मीडिया पे अराइयों के बारे में बहुत सी गलत बातें हो रही हैं कि ये फ़लाँ हैं, ये फ़लाँ हैं, ये राजपूत हैं, ये हिंदी हैं, ये अरबुल नस्ल नहीं है। इसमें उन्होंने लिखा है कि अराई हिंदी निज़ाद हैं, गलत नज़रिया है। बाज़ लोग कौम अराई को हिंदू कौम में से समझते हैं, हालांकि ये बिल्कुल गलत और हकीकत से बैद है। होशियारपुर गज़ल में लिखा है कि अराई सैनियों की ज़हर एक असल है, अराई मुसलमान और सैनी हिंदू हैं। ज़हर एक असील है। तो पढ़कर बाद कम फहम लोगों ने यह समझ लिया कि अराई और सैनी एक ही कौम है, हालांकि इस गज़ल में तशरीह कर दी गई है अराई मुसलमान और सैनी हिंदू हैं। वजह सिर्फ यह है कि हिंदुओं में सैनी कौम भी बड़ी जफाकश और मेहनती है, काश्तकारी से भी इनको बड़ी रग़बत है, और अराई कौम में भी जफाकश की मेहनत और काश्तकारी के शौक बदरजा तुम मौजूद हैं। इसलिए गलती से समझ लिया गया कि अराई और सैनी एक ही कौम है। लाहौर गैजेटर में लिखा है कि वो कौम जो कुदरत ने जिम्मेदारी और काश्तकारी के लायक बनाई अराइयों की कौम है। तकरीबन सब मुसलमान हैं, अगर तफसील चूनिया में एक या दो हिंदू गांव हैं। कहते हैं कि वो कम्बोज जो तकरीबन सब हिंदू हैं, एक ही कौम है। आगे आगे जी अगले सफ़र। ये इसलिए मुझे वजाहत करनी पड़ रही है कि ये आजकल जो सब सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा चल रहा है कि उनको मुंह तोड़ जवाब दिया जाए।
افغانستان میں آباد ہیں اس لیے افغان یا پٹھان مشہور ہو گئے۔ اس تاریخ فرشتہ میں خضر خان بن ملک خان کو سید لکھا گیا، حالانکہ وہ افغان تھے لیکن چونکہ سیدوں میں رہتے تھے اس لیے ان کی عادتیں سیدوں جیسی ہو گئی تھی، اس لیے سید کہلائے۔ لفظ ارائیں، رائیں یا ارائیں کے متعلق تحقیقات کی جا چکی ہے، یہ لفظ کسی ہندی زبان میں نہیں پایا جاتا۔ مصنف کتاب آل زرین لکھتے ہیں۔ اچھا جی، آل زرین کے بارے میں بھی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتا دوں گا، وہ کتاب بھی میرے پاس موجود ہے جو محشر بادوی صاحب نے 1922 میں لکھی تھی۔ اس میں پہلے بتایا جائے گا کیسے حاصل کی، پھر اس کے بارے میں بھی لکھایا جائے گا، بتایا جائے گا کہ وہ اس کی تحقیق کیا کہتی ہے۔ رائن لفظ و سنسکرت یا بھاشا میں موجود ہے اور نہ ہی کسی قدیم ہندی نسل قوم کا نام رائن ہے، کیونکہ ہندوستان کی تمام قدیم اور جدید تاریخوں میں جہاں اوتھی سے اوتائی قوم سے لے کر اعلیٰ سے اعلیٰ قوم کا نام و مؤثر حال درج ہے۔ اچھا یہ کافی لمبی بحث ہے، اگر یہ تو پڑھنے سے ہی پتہ چلے گا۔ آل زرین انہوں نے جیسا کہ پہلے ذکر کیا، یہ انہوں نے جناب اس میں دے دیا ہے، شجرہ بھی دے دیا۔ اسی طرح آگے چلتے جائیں جی، یہ قوم ارائیں فاتحہ سندھ پچھلے باب میں یہ ثابت کر چکی ہیں۔ اسی طرح بہت سی معلوماتی اور تحقیق شدہ کتاب ہے اس میں، اور یہ دیکھیں اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ جناب ارائیں اہل عرب ہیں۔ صوفی علی اکبر نے مشہور معروف کتاب سلیم التاریخ جو 1919 میں لکھی گئی، جس میں انہوں نے دعویٰ کیا کہ ارائیں عرب النصر ہیں۔ سلیم التاریخ کے بارے میں پہلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں، اور میں آج آپ کو بڑی اہم انفارمیشن دے رہا ہوں کہ سلیم التاریخ جو 1919 میں لکھی گئی تھی ایز از اٹ اس کو ری پرنٹ کروانے کا پروگرام بن گیا ہے، ان قریب انشاءاللہ تعالی جنوری میں وہ آپ کے ہاتھوں میں ہوگی۔ اچھا جناب، یہ کتاب بہت محنت سے لکھی گئی، اور مزے کی بات ہے کہ مرحوم اس دنیا میں نہیں رہے تو ان کے فیملی کے پاس بھی کوئی کتاب نہیں، وہ میرے سے ان کے پاس گئی ہے، حسن رضا صاحب کے پاس۔ ان سے بڑی ملاقاتیں رہیں چوری غلام رضا صاحب سے، اور اس وقت ہم انجمن فلاح ارائیاں کے پلیٹ فارم سے کام کرتے تھے۔ یہ آئے، انہوں نے وزٹ کیا، اور میرے بارے میں انجمن فلاح ارائیاں کے بارے میں جو انہوں نے اپنی کتاب دیا ہوا ہے میں وہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ دیکھیں جی، اس میں ان کا ٹائٹل ہے کہ ہماری انجمن ہے۔ ہماری انجمن میں چلتے چلتے یہ انجمن ارائیاں پاکستان کا اس نے ذکر کیا، یہ انجمن ارائیاں ہند کی جانشین ہے۔ اس کے ساتھ چلتے چلتے آگے آئے جی انجمن ارائیاں گجر خان، انجمن ارائیاں مالٹون لاہور، اور یہ نیچے آ کے 12 نمبر پہ کیمرہ مین کلوز کر کے دکھائیں جی، انجمن فلاح ارائیاں پاکستان۔ یہ اسی سے ہمارا برادری کا سفر شروع ہوا، اس میں وہ تعارف دیتے جاتے ہیں جی۔ یہ میرا نام بھی آ گیا، میں نصیر احمد سیکٹری نشر و اشاعت۔ تو یہ جناب یہ تنظیم اگر کہ نوازیدہ ہے لیکن عوام الناس کی بھلائی کے لیے بلا امتیاز برادری کے کئی کارنامے سر انجام دے چکی ہے۔ تو یہ تھوڑا سا دیا ہوا ہے، اور اینڈ پہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ان کی فیملی کی ذمہ داری ہے یا انجمن ارائیاں جان کی ذمہ داری ہے کہ اس کتاب کو ری پرنٹ کروائیں اور یہ نالج جو لوگوں تک پہنچائیں اور اس کو محفوظ کریں۔ اور میں کیمرہ مین سے درخواست کروں گا یہ دکھائیں جی، اس میں میری ملاقاتیں چوری غلام رضا صاحب سے بھی ہوتی رہی ہیں، یہ درمیان میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایک سائڈ پہ چوری محمد صادق بھی مرحوم ہو چکے ہیں، یہ بھی ایک بہت خوبصورت شخصیت تھی۔ درمیان اس کے ساتھ میرے چھوٹے بھائی محمد ادریس اور ان کے ساتھ حاجی محمد شبیر، یہ اس میں جو 3 شخصیات ہیں وہ اس دنیا میں نہیں، چھوٹا بھائی ہے۔ اللہ تعالیٰ مرحومین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ یہ بڑی نیا پکس ملی ہے، تو بہت شکریہ۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ پہلے کی طرح میری اس ویڈیو کو بھی پسند کریں گے، برداشت کریں گے، اور اپنے کمنٹ سے ضرور بتائیں گے کیسی لگی میری ایفرٹ۔ پلیز ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ خدا حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ کتاب کو لے کر انشاءاللہ تعالی۔